अमेरिका, इसराइल और ईरान जंग के असरात, पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल की कीमत में 55 रुपये फी लीटर इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 321 रुपये 17 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल 335 रुपये 86 पैसे फी लीटर कर दिया गया। नई कीमतों का इतलाक हो गया। पेट्रोल और डीजल की कीमत में इजाफे पर शहरियों की दुहाई, हुकूमत से कीमतें फौरी कम करने का मुतालिबा। पेट्रोलियम मसनूआत यही है कि बहुत ज़्यादा महंगा हो गया, आवाम को मुश्किलात है, गरीब आवाम है, ये कहाँ से पूरा करेगा? ये घर का राशन पूरा करेंगे या तेल खरीदेंगे या कहाँ बुझाएंगे? शहरों को जो है ना खाने पीने का बड़ा मुश्किल है भाई। पेट्रोल को तो एक अलग बात है, अभी लोग पैदल पे जो है ना साइकिल पे मजबूर हो गया कि हम लोग घर से साइकिल निकाल करके जो है ना कहीं अपना जगह तक पहुँचे। एक लिमिटेड इनकम कमाते हैं और ये 55 रुपये 50 रुपये इस तरह बढ़ जाना मुझे लगता है ये मुनासिब नहीं है। जंग कहीं और लगी हुई है मगर बढ़ाना इन्होंने पाकिस्तान के अंदर है। रातों रात जो है वो करोड़ों रुपए हमारी के हुकूमत ने कमा लिए। ये हुकूमतों के करने के काम में आवाम को रिलीफ देना चाहिए रमज़ान शरीफ में, बजाय रिलीफ के 55 रुपये एक साथ बढ़ा देना, ये कहाँ का इंसाफ है? अल्लाह इन हुक्मरानों को हिदायत अता करे बस। लेवी के अंदर रद्दोबदल करके जो फैसला किया है वो ये है कि हम 55 रुपए दोनों ईंधनों के अंदर, पेट्रोल के अंदर भी डीजल के अंदर भी कीमत को बढ़ाने जा रहे हैं। मजबूरी में कीमतों में इजाफे का मुश्किल फैसला करना पड़ा। जैसे ही सूरत हाल बेहतर होगी, कीमतों को वापस अपनी सतह पर लाएंगे। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक कहते हैं, आलमी मार्केट में पेट्रोल की कीमत $106.80 हो चुकी, डीजल की कीमत $150 फी बैरल के करीब पहुंच चुकी है। हमसाया मुल्क से शुरू आग ने खित्ते को अपनी लपेट में ले लिया है। मौजूदा सूरत हाल खत्म होने की कोई तारीख मुतय्यन नहीं। पाकिस्तान की तवानाई की जरूरत पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने कहा, कोशिश है अवाम पर कम से कम बोझ पड़े। ईरान पर हमले के बाद मशरिक़ वुस्ता में जंग की सूरत हाल है। दुनिया भर में पेट्रोल की कीमतें आसमान को छू रही हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 50 से 70% इजाफा हो चुका। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब बोले, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रोजाना की बुनियादों पर इजाफा हो रहा है। मैक्रो इस्तेहकाम के हवाले से अच्छी पोजीशन पर है। पाकिस्तान खत्ते में सबसे ज्यादा पेट्रोल महंगा करने वाला मुल्क बन गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश को पीछे छोड़ दिया। पाकिस्तान में इस वक्त पेट्रोल की कीमत 321 रुपये 17 पैसे फी लीटर। भारत में 1 लीटर पेट्रोल की कीमत 94 रुपये 77 पैसे मुकर्रर है। श्रीलंका में 1 लीटर पेट्रोल 293 रुपये का हो गया। बांग्लादेश में भी पेट्रोल की कीमत पाकिस्तान से इंतहाई कम, 1 लीटर पेट्रोल 116 टका में फरोख्त होता है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा महंगाई का नया सैलाब आने को तैयार। आम आदमी की मुश्किलात में बेपनाह इजाफा हो जाएगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से ट्रांसपोर्ट के किरायों, अशया खुलनोश की कीमतों पर असरात मुरतब होंगे। अद्वियात, सब्जी, फल और दीगर ज़रूरतें ज़िंदगी की कीमतों में मज़ीद इजाफे का खदशा। गुड्स ट्रांसपोर्ट के किरायों में 20% इजाफे का ऐलान। सदर पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस का कहना है, अगर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किसी मजबूरी के तहत किया गया तो वफाकी हुकूमत टोल टैक्स समेत दीगर टैक्सेस में कमी का ऐलान करे। हुकूमत ने पॉलिसियों पर नजरसारी ना की तो पाकिस्तान भर की ट्रांसपोर्ट खड़ी हो जाएगी। नुकसान की जिम्मेदारी हुकूमत पर होगी। पैसे दे के चीज़ नहीं मिल रही इस मुल्क में, मेरी तो समझ से ये बार हो रहा है। हमने ड्यूटी पर पहुंचना है, हालात ऐसे हुए पड़े हैं, महंगाई रातों रात 12 बजे बोला 323 रुपये का पेट्रोल होगा, लेकिन उसके बावजूद पैसे दे के चीज़ नहीं मिल रही। पेट्रोल पंप वाले कह रहे हैं ही नहीं भाई, महंगा हो गया, मिल जाए तो यही मेहरबानी है। अब रात गवर्नमेंट ने चढ़ा दिया, ठीक है, तो आप दे तो दो, देख लो दुनिया कैसे परेशान हो रही है। आप खुद देख लीजिए कि पेट्रोल जो है वो रात में इन्होंने बढ़ा दिया और रात में मिल भी रहा था, ठीक है ना। अब सुबह ऐसा तो नहीं है कि किसी के पास ज़ख़ीरा नहीं हो, कि किसी के पास स्टॉक नहीं हो, लेकिन पेट्रोल नहीं मिल रहा है। ठीक है, जाहिर सी बात है, परेशान है आम आवाम में, परेशान तो होंगे। पेट्रोल यहाँ पे मिल नहीं रहेगा। कल रात में भी यहाँ बुरी तरह रश लगा हुआ था, आधे पेट्रोल पंप से पेट्रोल ख़त्म हुआ है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बावजूद किल्लत। कराची के कुछ पंप्स पर पेट्रोल दस्तयाब ही नहीं। शहरी दर बदर, सुबह के वक्त दफ्तर जाने वाले शहरी को मुश्किलात का सामना। शहरियों ने मुतालबा किया कि हुकूमत ने पेट्रोल महंगा तो कर दिया, अब दस्तयाबी भी यकीनी बना दे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफा लाहौर हाईकोर्ट में चैलेंज।
درخواست گزار نے موقف اختیار کیا۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کے پاس 15 دن کا اسٹاک موجود ہونے کے باوجود قیمتیں بڑھانا غیر قانونی ہے۔ اوگرا اور وزارت توانائی 15 دن کے پیٹرولیم ذخائر کی تفصیلات عدالت میں پیش کریں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ غیر قانونی اور عوام دشمن اقدام ہے۔ پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے سے ٹرانسپورٹ، بجلی، زراعت اور اشیاء خورنوش مہنگی ہوں گی۔ لاہور ہائی کورٹ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے نوٹیفکیشن کو کالعدم قرار دے دیا۔ چند ہفتوں میں تیل کی قیمت $150 فی بیرل تک جا سکتی ہے۔ قطری وزیر توانائی کی عالمی انرجی سپلائی پر شدید اثرات کی پیش گوئی۔ خلیجی ممالک توانائی کی پیداوار روک سکتے ہیں۔ قطر وزیر توانائی کا فائنینشل ٹائمز کو انٹرویو کہا، جنگ خلیجی ممالک سے توانائی کی برآمدات روک دے گی۔ امریکہ کے ایران پر جنگ عالمی معیشت کو گرا سکتی ہے۔ جنگ ختم ہو بھی جائے تو سپلائی نارمل ہونے میں ہفتے یا مہینے لگ سکتے ہیں۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں 10% سے زائد بڑھ گئیں۔ برطانوی برنٹ خام تیل $8 مہنگا، فی بیرل قیمت $94.77 ہو گئی۔ امریکی WTI خام تیل کی قیمت میں $11 کا اضافہ، $92.31 فی بیرل میں فروخت۔ حملوں کی نئی لہر کے بعد توانائی مارکیٹس میں شدید بے چینی۔ امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر بڑے پیمانے پر حملے، تہران میں سرکاری اہداف پر شدید بمباری۔ تہران کے مغربی حصے میں دھماکے کی آواز سنی گئی۔ خلیجی میڈیا کے مطابق تہران کے آزادی ٹاور کے قریب بمباری سے کئی عمارتیں تباہ ہو، دھوئیں کے بادل میلوں دور سے دکھائی دیے۔ امریکی اور اسرائیلی فوج نے مہرآباد ہوائی اڈے کو بھی نشانہ بنایا۔ اسرائیل اور امریکی بمباری سے ایران میں شہید افراد کی تعداد 1332 ہو گئی۔ شہداء میں 198 خواتین، طبی عملے کے 8 ارکان بھی شامل۔ ایران نے اردن میں تھارڈ ڈیفنس سسٹم کا ریڈار تباہ کر دیا۔ لبنانی شہر القوزہ میں اسرائیلی حملے میں اقوام متحدہ کی امن فورس کے 3 اہلکار زخمی ہو گئے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے امن فورس کو نشانہ بنانا قابل مذمت ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق اب تک 43 ایرانی جنگی جہازوں کو نقصان یا تباہ کیا جا چکا ہے۔ ایران میں 3000 سے زائد اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ ایران نے اسرائیل کے مختلف علاقوں میں میزائل داغ دیے۔ تل ابیب، وسطی اور جنوبی اسرائیل مغربی کنارے کو نشانہ بنایا۔ روسی میڈیا کے مطابق ایران نے اسرائیل پر ایک ساتھ درجنوں ڈرونز اور میزائل برسائے۔ ایران کا عراق میں امریکی کمپنی کے BR کے ہیڈ کوارٹرز پر میزائلوں سے حملہ۔ روسی میڈیا کے مطابق حملے میں امریکی کمپنی کے ہیڈ کوارٹرز میں آگ بھڑک اٹھی۔ ایران کا عراقی شہر اربلین میں امریکیوں کے ممکنہ زیر استعمال ہوٹل پر بھی حملہ کیا۔ لیبنان میں حزب اللہ اور اسرائیلی فوج میں شدید لڑائی۔ اسرائیلی وزیر خزانہ کے بیٹے سمیت کئی فوجی شدید زخمی۔ صہیونی فوج کی لیبنان کے شہر سیادہ میں بمباری، 5 افراد جاں بحق، شہداء کی تعداد 217 ہو گئی۔ برطانیہ کے 4 لڑاکا طیارے قطر اور قبرص سے خلیجی ریاستوں کے دفاع کے لیے تعینات۔ برطانوی وزیر اعظم کا کہنا ہے لڑاکا طیارے اتحادیوں کو ایرانی میزائل اور ڈرون حملوں سے بچائیں گے۔ امریکہ کی اسرائیل کو فوری اسلحہ فروخت کرنے کی منظوری۔ امریکی دفتر خارجہ کے مطابق اسرائیل کو $150 ملین سے زائد کا اسلحہ بیچا جائے گا۔ پیکج میں انجنرل پریزم بم اور دیگر جنگی ساز و سامان شامل۔ موجودہ ہنگامی صورتحال میں اسرائیل کو فوری اسلحے کی ضرورت ہے۔ لاجسٹک اور تکنیکی معاونت کی خدمات بھی دی جائیں گی۔ دوسری جانب امریکی اسلحہ ساز کمپنیوں کا جدید ہتھیاروں کی پیداوار 4 گنا بڑھانے پر اتفاق۔ امریکی صدر ٹرمپ کہتے ہیں امریکی دفاع کمپنیوں نے جدید ہتھیاروں کی تیاری بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ امریکہ کے پاس کم درجے کے ہتھیاروں کا تقریباً لامحدود ذخیرہ ہے۔ کم درجے کے ہتھیار ایران جنگ میں استعمال ہو رہے ہیں۔ ایران کی فوج، نیوی، فضائیہ اور ذرائع ابلاغ سب ختم کر دیے۔ امریکی صدر ٹرمپ کہتے ہیں ایرانی رہنماؤں کے 62 ختم ہو چکے۔ ایرانی اپنی قیادت کے تیسرے سر تک پہنچ چکے ہیں۔ ایران کے پاس 32 بحری جنگی جہاز تھے، سب سمندر کی تہہ میں ہے۔ جنگ میں امریکی فوج بہت اچھی پوزیشن میں ہے۔ امریکہ کی اب پہلے سے زیادہ عزت کی جاتی ہے۔ دوسروں کو خطرے میں ڈالنا ہی ہمارا کام ہے۔ اس وقت صرف ایرانی شہریوں کو تشویش ہونی چاہیے، جو سمجھتے ہیں وہ زندہ رہیں گے۔ ہر چیز کی نگرانی کی جا رہی ہے اور کمانڈرز ہر پیش رفت سے آگاہ ہیں۔ امریکہ جانتا ہے کون کس سے بات کر رہا ہے اور کن معاملات کا تبادلہ ہو رہا ہے۔